इब्तदा है रब्बे जलील के बबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। तमाम व्यूअर्स को अस्सलाम वालेकुम। आपने ग्वांतानामो बे जेल के बारे में तो सुना होगा, ये इसी कंट्री में है। 60 की दिहाई की पूरी नस्ल चे गुवेरा के ख्यालात के साथ साथ परवान चढ़ी। ये कंट्री इस वक्त दुनिया का 5वां कम्युनिस्ट मुल्क है। कम्युनिज्म अपनी जन्म भूमि रशिया में मर गया, लेकिन ये चाइना, वियतनाम, लाओस, शुमाली कोरिया और क्यूबा में आज भी जिंदा है। जल्द या बदीर ये यहाँ से भी ख़त्म हो जाएगा, लेकिन मैं कम्युनिज्म के खात्मे और मॉडर्निज्म के समंदर में डूबने से पहले पहले आपको दिखाना चाहता हूँ, और मैं ये भी आपको बताना चाहता हूँ दुनिया की वाहिद सुपर पावर अमेरिका की नाक के नीचे बैठकर एक छोटा सा कम्युनिस्ट मुल्क 63 बरस से कैसे सरवाइव कर रहा है। ये अमेरिका के एक यकबारगी हमले की मार है, लेकिन अमेरिका को आज तक इस पर हमले की जुर्रत नहीं हुई। इस कंट्री में शरह ख्वानगी हैरान कुन हद तक ज्यादा है। 99.75% लोग पढ़े लिखे हैं। आम किसान और भिखारी भी पढ़े लिखे हैं। औरतें घर और मार्केट दोनों ही चलाती हैं। पूरे मुल्क के लिए फौजी तरबियत जरूरी है। यहाँ फिदेल कास्त्रो 49 बरस इक़्तिदार की मसनत पर रहने के बाद फौत हुआ, लेकिन अवाम के दिलों में आज भी जिंदा है। और बहुत कुछ जाने इस वीडियो में। स्पाइडर टीवी पर नए आने वालों को वशआत के शोखस जो भली करे आया, बुखैर रागले, मरहबा, जी आयानो, खुश आमदीद और वेलकम। क्यूबा अमेरिका के करीब एक जजीरा है। इसका ऑफिशियल नेम रिपब्लिक ऑफ क्यूबा है। कैरेबियन सी और शुमाली बहरे ओकियानूस के दरमियान फ्लोरिडा से 150 किलोमीटर जनूब में जजीरा नमा कंट्री है। क्यूबा दुनिया के उन 5 ममालिक में शामिल है जो 21वीं सदी में भी अपनी ओरिजिनल शक्ल में है। ये मुल्क आज भी मॉडर्निज्म के खिलाफ मज़ाहमत कर रहा है। इसके दारुल हुकूमत का नाम हवाना है। हवाना की पॉपुलेशन 21,46,000 नफूस पर मुश्तमिल है। आपको हवाना एयरपोर्ट पर उतरते ही महसूस होगा जिंदगी 70 साल पीछे चली गई है। टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल ना होने के बराबर है। इमिग्रेशन स्टाफ हर चीज की कई बार तलाशी लेता है। बार बार पूछेंगे क्यों आए, कितने दिन रहेंगे और क्या करते हैं। एयरपोर्ट से बाहर निकलते ही 60 की दहाई की गाड़ियां मिलेंगी। टैक्सियां हुकूमत की मलकियत हैं, रेट फिक्स हैं और ये सियाहों को शहर में छोड़कर वापस आ जाती हैं। क्यूबा में आपका वास्ता 3 हैरान कुन चीजों से पड़ेगा। पहली हैरत सफाई है। पूरे मुल्क में सलीका, तरतीब और सफाई हर जगह नजर आती है। माहौल को साफ सुथरा रखना शायद इनकी फितरत में शामिल है। दूसरी हैरत क्यूबा में सड़कें बड़ी और खुली हैं, लेकिन गाड़ियां ना होने के बराबर हैं। नई गाड़ियों का सवाल ही पैदा नहीं होता, और अगर हैं तो इनके मालिक वो क्यूबन हैं जो अमेरिका में मुकीम हैं और इन्होंने गाड़ी खरीद कर अपने घर में खड़ी कर रखी है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट मौजूद है, लेकिन क्वालिटी अच्छी नहीं। क्यूबा में साइकिल, ट्रैक्टर और बैलगाड़ी को हाईवे पर आने की इजाजत नहीं है। ये सड़क के साथ साथ कच्चे रास्ते पर चलते हैं। और तीसरी हैरत, शहर में जगह जगह कतारें लगी नजर आती हैं। अमेरिका की इक्तिसादी पाबंदियों की वजह से खुराक, पेट्रोल और अद्वियात का शदीद बहरान है। क्यूबा में खाद बनती है और ना दरामद होती है। ऑर्गेनिक सब्जियां और फल खाते हैं और इसका जायका ही मुख्तलिफ होता है। पकाने वाले और खाने वाले केले भी अलग हैं। ये कच्चे केले काट कर आलू की तरह सब्जी और गोश्त के साथ पकाते हैं। मुल्क में खुश्क दूध तक नहीं मिलता। क्यूबा में प्राइवेट दुकानें नहीं हैं। खानदान को महीने में सिर्फ 1 मुर्गी, थोड़े से चावल और आधा लीटर कुकिंग ऑयल मिलता है। 5 बजे हुकूमती स्टोर बंद हो जाते हैं। दोस्तों, हर साल हवाना में 12 लाख सयाह आते हैं। हुकूमत और लोग सयाहों की बहुत इज्जत करते हैं। क्यूबा में लोगों ने घरों में पेइंग गेस्ट रूम बना रखे हैं। ये लोग टूरिस्ट को अपने घरों में ठहरा लेते हैं। ताहम ये हर मेहमान की होटल की तरह एंट्री करते हैं और पुलिस को इतला देते हैं। रेस्टोरेंट प्राइवेट हैं। खाना घरों में महंगा और रेस्टोरेंटों में सस्ता होता है। रेस्टोरेंटों को सरकारी रायत हासिल है। ये सियाहों से बिल डॉलर्स में वसूल करते हैं। लोकल करेंसी के 2 एक्सचेंज रेट हैं। सरकारी रेट $1 के 24 पैसों है और ओपन मार्केट में 125 पैसों मिल जाते हैं। खातीन मर्दों से ज्यादा काम करती हैं। लोग जिस्मानी ताल्लुकात को बुरा नहीं समझते। इसी वजह से तकरीबन 1% के करीब आबादी एड्स के मर्ज में मुब्तला है। ये लोग शराब भी बहुत पीते हैं।
क्यूबा में टेलीविजन पर हफ्ते में 2 दिन इंडियन फिल्में चलती हैं, लिहाजा ज्यादातर अवाम भारतीय अदाकारों को जानते और हिंदी जबान समझते हैं। चोरी चकारी या फ्रॉड की वारदातें न होने के बराबर हैं। पुलिस भी दिखाई नहीं देती। पूरा मुल्क सरकारी मुलाजम है, तनख्वाहें बहुत कम हैं, दफ्तरी निज़ाम हमारी तरह सुस्त है। तमाम मुलाजमीन हफ्ते में 1 दिन यानी 24 घंटे काम करते हैं, 1 दिन छुट्टी होती है। लोग भी हैरान कुन हैं, ये खुश होने का कोई मौका ज़ाया नहीं करते। हवाना की आबादी 21.5 लाख के करीब है और यहाँ इतने ही गवैये या गुलकार हैं। मौसीकी और रक्स इनके खून में शामिल है। इनके पादरी तक रक्स करते हैं। सालसा डांस क्यूबा में ही इजाद हुआ था। ओल्ड हवाना को यूनेस्को ने आलमी सकाफती विरसा डिक्लेयर कर रखा है। आपने अगर स्पेन के शहर सवील, गरनाता, मैड्रिड और मालगा देखे हों तो हवाना एक सिरे से दूसरे कोने तक स्पेन या मोरक्को दिखाई देता है। कुर्तुबा की गलियां और हवाना की गलियां दोनों एक जैसी हैं। सूरज गरूब होने के बाद गलियां खाली हो जाती हैं। सिर्फ रेस्टोरेंट, कॉफी शॉप्स और बार्स खुली रहती हैं। रोज रात 9 बजे तोप चलाकर शहर को बताया जाता है रात हो गई है। और ये तवाहम परस्ती का शिकार भी हैं। खातीन अपना बैग फर्श पर नहीं रखती। इनका ख्याल है फर्श पर पर्स रखने से दौलत की देवी नाराज हो जाती है। ये लोग रॉकिंग चेयर से बड़ी एहतियात से उठते हैं। इनका ख्याल है अगर उठने के बाद रॉकिंग चेयर आगे पीछे हिलने लगी तो चेयर का मालिक बहुत जल्द दुनिया से रुखसत हो जाता है। शादी ब्याह पर दूल्हे के दोस्त इसके साथ नाचते हैं और इसे सलामी देते हैं। दुल्हा ये रकम हनीमून पर खर्च करता है। शादी पर दूल्हे को रकम ना देना बुरा ख्याल किया जाता है। ये लोग न्यू ईयर पर कागज और पुराने कपड़ों के मुजस्मे जलाते हैं। इनका ख्याल है इससे नया साल पुराने साल से बेहतर हो जाता है। क्यूबा में मौसम अच्छा है, न सर्दी है न गर्मी है। लोग गोरे भी हैं, गंदमी भी और स्याफाम भी, लेकिन सब स्पेनिश जुबान बोलते हैं। मुर्गी और बड़े गोश्त के लिए तरसते हैं, लेकिन सूअर का गोश्त ज्यादा खाते हैं। ताहम रेस्टोरेंटों से मछली और सी फूड भी मिल जाता है। कॉफी क्यूबा के लोगों की जिंदगी का हिस्सा है। सगार हवाना की पहचान है। कोहिबा दुनिया का मशहूर तरीन ब्रांड है। $35 में एक सगार मिलता है। कोहिबा की फैक्ट्री और आउटलेट ओल्ड हवाना में है। सगार के बारे में मशहूर है कि क्यूबन खातीन इन्हें अपनी रानों पर रख कर रोल करती हैं, लिहाजा हर सगार में किसी न किसी हसीना के बदन की खुशबू होती है। ये बात गैर हकीकी सी महसूस होती है। सगार पीने का एक खास ढंग होता है। धुएं को फेफड़ों से दूर रखा जाता है। सगार पीने वाले धुएं को मुंह में घुमाकर बाहर उगल देती हैं। अगर खुदा न ख्वास्ता धुआं फेफड़ों तक पहुंच जाए तो 14 तबक रोशन हो जाते हैं। लेकिन आप ये जानकर हैरान होंगे 99.99% क्यूबन सगार नहीं पीते। इसकी वजह ज्यादातर सगार एक्सपोर्ट हो जाते हैं। लेकिन याद रहे क्यूबा की 25% के करीब आबादी तंबाकू नोशी करती है। ये बेसबॉल के भी दीवाने हैं जो 1860 की दहाई के दौरान रियासत हाय मुत्तहिदा से इस मुल्क में दाखिल हुआ था। अमेरिका का शहर मियामी हवाना से सिर्फ 80 किलोमीटर के फासले पर है, लेकिन फेरी बंद होने की वजह से आमदोरफ्त मुमकिन नहीं। अमेरिका से इख्तलाफात हैं, लेकिन अमरीकी सयाह अमरीकी डॉलर दोनों पसंदीदा हैं। मोहतरम नाजरीन कराम, क्रिस्टोफर कोलंबस अक्टूबर 1492 में पहली मरतबा लातीनी अमेरिका के जजीरे बहामास में उतरा। बहामास आज की अमरीकी रियासत फ्लोरिडा के बड़े शहर मियामी और आज के हवाना के दरमियान है। जजीरे की खूबसूरती, फिजा और मकामी लोगों की सादगी ने इसे हैरान कर दिया। लोगों ने किलों के हिसाब से सोने के जेवरात पहन रखे थे। इसे महसूस हुआ इस इलाके में सोने के वसी ज़खायर मौजूद हैं। रेड इंडियन सादा लोग थे। ये 36,000 साल तक बाकी दुनिया से कटे रहे। हथियार तक नहीं बनाए थे। मकामी कबाइल ताइनों कहलाते थे। आज की दुनिया में टोबैको, सगार, हैरिकेन समेत 400 अल्फाज ताइनो जुबान के मुस्तअमल हैं। स्पेन के जहाजरान 27 अक्टूबर 1492 को हवाना पहुंचे। मकामी लोगों के साथ क्या सलूक हुआ ये जानने के लिए सिर्फ एक मिसाल काफी होगी। स्पेनिश लोगों ने बुराई के इलाके में अपना पहला टाउन बनाया था। गिरदोपेश के देहात के 3000 लोग खैर सगाली के लिए तोहफे तहाइफ लेकर बुराई पहुंचे, लेकिन इनमें से एक भी जिंदा वापस नहीं आया।
انہیں مارنے سے پہلے وہ صرف اتنا پوچھتے تمہارے گلے میں موجود سونا کہاں سے آیا۔ نئے آقاؤں کی تلواریں تھیں اور ریڈ انڈین کے سر اور گردنیں تھیں، باقی زندہ بچ جانے والے غلامی میں مارے گئے اور کچھ پہاڑوں اور جنگلوں میں غائب ہو گئے۔ تمباکو اور گنے کے کھیتوں میں کام کرنے والوں کی کمی ہو گئی، یہ کمی بعد ازاں افریقی غلاموں کے ذریعے پوری کی گئی۔ کیوبا 1902 میں جا کر اسپین سے آزاد ہوا۔ اس کے بعد یہاں سن 1959 تک یہ دائیں بازو کے رجحانات رکھنے والے آمر جنرل بٹسٹا کی قیادت میں امریکہ کا قریبی ترین اتحادی تھا۔ امریکہ ایک وقت میں اپنی ضرورت کا تمام اناج لاطینی امریکہ سے منگواتا تھا، لہذا یہ ان ممالک میں مضبوط حکومتیں افورڈ نہیں کر سکتا تھا۔ لاطینی امریکہ میں کیلا بے تحاشا پیدا ہوتا ہے۔ امریکہ نے اس لیے ان ملکوں کو بنانا اسٹیٹ بنا دیا تھا، جب چاہا کیلے کی طرح چھیل دیا، جب چاہا کیلے کی طرح مسل دیا۔ اسی وجہ سے یہ ریاستیں بنانا اسٹیٹ کہلاتی تھیں۔ 1960 کی دہائی تک کیوبا کی 90% شوگر انڈسٹری امریکی تاجروں کے قبضے میں تھی۔ اس جزیرے پر بیشتر کاروبار بینکوں، چینی اور تمباکو کے باغات کے ساتھ ساتھ امریکی ایک بڑے بحری بیڑے کے بھی مالک تھے۔ وہ لوگ بے انتہا امیر اور بارسوخ تھے۔ سن 1959 میں فیدل کاسٹرو کی قیادت میں اس جزیرے پر انقلاب برپا ہوا اور بٹسٹا کا تختہ الٹ دیا گیا۔ انقلاب کیوبا سے قبل ملکی معیشت پر قابض امریکی ملٹی نیشنل سیاہ فام کیوبنز کو نوکری تک نہیں دیتے تھے۔ فیدل کاسترو اور چے گویرا کے انقلاب کے بعد شوگر مافیا امریکہ فرار ہو گیا۔ ان کے دباؤ کی وجہ سے امریکہ نے کیوبا سے چینی کی امپورٹ بند کر دی۔ کیوبا کی پوری معیشت چینی، تمباکو اور کافی کے گرد گھومتی تھی، لہٰذا ملک شدید معاشی بحران کا شکار ہو گیا۔ سوویت یونین نے فوری طور پر کیوبا سے چینی خریدنا شروع کر دی اور یوں یہ ملک امریکہ کی ہمسائیگی کے باوجود سوویت یونین کا اتحادی بن گیا۔ اپریل 1961 میں امریکہ کے صدر کا عہدہ سنبھالنے کے فوراً بعد جان ایف کینیڈی نے کیوبا پر حملہ کرنے اور کمیونزم کا تختہ الٹنے کے منصوبے کی منظوری دے دی۔ CIA نے کیوبا کے امریکہ میں مفرور 1400 غدار سیاستدانوں اور شوگر مافیا کو کیوبا میں بغاوت کے لیے اتارا تاکہ حکومت کا تختہ الٹ دیا جائے، لیکن باغیوں کو کیوبن انقلابیوں نے بھڑکا دیا یا گرفتار کر لیا۔ سوویت یونین نے خبردار کیا کہ اگر کیوبا پر امریکہ نے حملہ کیا تو وہ کیوبا کا دفاع کریں گے۔ صدر کینیڈی اب بیک وقت کمزور اور جارحانہ نظر آ رہے تھے۔ بے آف پگ کے واقعے کے بعد کیوبا کو واضح طور پر امریکہ کی طرف سے خطرہ محسوس ہوا۔ کیوبا نے اکتوبر 1962 میں روسی جوہری میزائل نصب کر دیے اور ان کا رخ امریکہ کی طرف کر دیا اور دنیا ایک ہی رات میں تیسری عالمی جنگ کے دہانے پر کھڑی ہو گئی۔ امریکہ نے کیوبا کے بحری جہازوں کے ذریعے ناکہ بندی کر دی۔ سوویت یونین نے امریکہ کا U-2 طیارہ مار گرایا۔ CIA کیوبا پر حملے کرنے کا کہتی رہی، لیکن جان ایف کینیڈی مذاکرات کے ذریعے معاملات ٹھیک کرنے پر زور دیتے رہے۔ آخر جان ایف کینیڈی نے خفیہ معاہدے میں ترکی سے اپنے میزائل ہٹائے اور سوویت یونین نے کیوبا سے میزائل ہٹا لیے۔ اس طرح حکمت عملی سے جان ایف کینیڈی نے جنگ کو ٹال دیا، لیکن کچھ خفیہ ہاتھوں کو یہ بات ہضم نہیں ہوئی۔ جان ایف کینیڈی کو 1963 میں قتل کروا دیا گیا اور کیوبا آج بھی معاشی پابندیوں کی شکل میں اس کی قیمت ادا کر رہا ہے۔ روسی میزائلوں کے سیمپلز آج بھی ہوانا کے مورو قبیلے کے ساتھ پڑے ہیں۔ سیاح روزانہ ان کی زیارت کرتے ہیں اور اسی کے قریب دنیا بھر میں انقلاب کی علامت سمجھے جانے والے چے گویرا کا بنگلہ ہے۔ یہ گھر بڑا اور سادہ سا بنگلو ہے۔ عمارت اب میوزیم بن چکی ہے اور وہاں سے پورا شہر دکھائی دیتا ہے۔ اس کے ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا 66 فٹ طویل قامت بت بنگلے کے پہلو میں ہے۔ پلایا ساحل کا علاقہ اور امیروں کا مسکن ہے۔ وہاں ایکڑوں پر مشتمل بڑے بڑے گھر ہیں اور ان گھروں کے باسی کمیونسٹ ملک میں بھی عیاشی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ شہر کا انقلاب اسکوائر بہت بڑا اور مشہور ہے۔ فیدل کاسترو اور چے گویرا نے اسی چوک میں انقلاب کا پہلا جشن منایا تھا۔ اسکوائر کے دائیں بائیں اونچی عمارتیں ہیں اور ان پر کاسترو اور چے گویرا کی تصویریں لگی ہیں۔ ہوانا کے ہر چوک میں کسی نہ کسی کا مجسمہ دکھائی دیتا ہے۔ دنیا کا مشہور ادیب اور صحافی ارنسٹ ہیمنگوے امریکن تھا، ہوانا کی محبت میں مبتلا تھا۔ وہ 1928 میں پہلی بار ہوانا آیا اور پھر ہوانا سے نکل نہیں سکا۔
یہ شہر کے مسافات میں 10 ایکڑ کے فارم ہاؤس میں شفٹ ہو گیا اور 21 سال اس میں مقیم رہا۔ اس کی چاروں بیویاں بھی باری باری اس کے ساتھ رہیں۔ اس کی وہ مشہور زمانہ بوٹ بھی اس فارم ہاؤس میں موجود ہے جس پر سفر کے دوران اس کے ذہن میں اولڈ مین اینڈ سی کا آئیڈیا آیا تھا۔ اس نے یہ ناول لکھ کر دنیا کو ششدر کر دیا تھا۔ ہیمنگوے 1960 میں انقلاب کے بعد ہوانہ چھوڑنے پر مجبور ہو گیا، لیکن وہ اس شہر اور اپنے گھر کو کتنا مس کرتا تھا آپ اس کا اندازہ اس سے لگا لیجئے۔ اس نے ہوانہ سے جانے کے 1 سال بعد اپنے فلیٹ میں خودکشی کر لی تھی۔ سین فیوگس ہوانہ سے 3.5 گھنٹے کی ڈرائیو پر ہے، سمندر کے کنارے انتہائی خوبصورت شہر ہے۔ یہ شہر 200 سال پہلے تک غلاموں کی سب سے بڑی منڈی تھا اور گنے کے بیپاریوں کی جنت تھا۔ سمندر کے کنارے بیپاریوں کے بڑے بڑے محلات تھے۔ سب سے بڑے محل میں سین فیوگس کلب بنا دیا گیا ہے۔ سانتا کلارا کیوبا کا چھٹا بڑا تاریخی اور دلچسپ شہر ہے۔ سانتا کلارا رات کا شہر ہے، دن کو گلیوں میں گاتے اور بجاتے ہیں اور رات کو ریسٹورانوں اور بارز میں گنے کی شراب پیتے ہیں۔ سیاحوں کی بہت عزت کرتے ہیں، انہیں تنگ نہیں کرتے۔ سڑکوں اور گلیوں میں رش نہیں ہوتا۔ جب بھی باہر نکلیں تو یوں محسوس ہوتا ہے شاید آج قومی تعطیل ہے۔ پورے ملک میں سیکیورٹی والے نہیں ہیں، یہ کرائم فری ہونے کی نشانی ہے۔ سانتا کلارا سستا بھی ہے اور متحرک بھی۔ سمندر کے کنارے ہونے کی وجہ سے فرحت بخش ہوائیں چلتی رہتی ہیں۔ محترم ناظرین کرام، CIA کیوبا میں کیا کچھ کرتی ہے اس کا اندازہ اس بات سے لگا لیں۔ کیوبا میں روزانہ کروڑوں میسیجز موبائل پر بھیجے جاتے ہیں تاکہ ان کا نیٹ ورک ہر وقت انگیج رکھا جا سکے۔ یہ پہلی مرتبہ نہیں کہ امریکہ کی جانب سے کیوبا کے خلاف انوکھے حربے استعمال کیے گئے ہیں۔ ماضی میں حکمرانوں کو بارودی سگاروں سے اڑانے کی کوشش بھی CIA کی جانب سے کی جا چکی ہے۔ کیوبا کا رقبہ 1,10,860 مربع کلومیٹر ہے، جو دنیا میں رقبے کے اعتبار سے 106ویں نمبر پر شمار ہوتا ہے۔ ملک کا سب سے ہائیسٹ پوائنٹ پیکو ترکینو ہے، جو سطح سمندر سے 1,974 میٹر بلند ہے۔ دوستو، کیوبا کا ویزا کیسے حاصل کریں؟ اس کا ویزا بڑی آسانی سے مل جاتا ہے۔ آپ کے پاس ہوٹل کی بکنگ اور فلائٹ بکنگ ہونی چاہیے۔ $80 ویزا فیس ہے اور $5,000 بینک سٹیٹمنٹ ہو تو سب کام آسان ہو جاتے ہیں۔ امریکہ میں جانے کے لیے لوگ اس کنٹری سے آگے جانے کا خواب دیکھتے ہیں۔ ان کے درمیان فاصلہ تو کافی کم ہے، لیکن سمندری حدود سے امریکہ یا میکسیکو میں داخلہ کافی مشکل ہے۔ لیکن لوگ یہاں سے پہلے بہاماس یا ایکواڈور جاتے ہیں اور وہاں سے پھر امریکہ میں، لیکن یہ کام جان پر کھیل کر ہی کیا جاتا ہے۔ کیوبا کا بین الاقوامی فون کوڈ +53 ہے اور ڈومین نیم CU ہے۔ سرکاری زبان اسپینش ہے۔ شادی کی عمر یہاں 16 سے 18 سال ہے۔ کیوبا کی آبادی 1,10,00,000 کے قریب ہے۔ کیوبا ان ممالک میں سے ہے جس کی آبادی بڑھنے کی بجائے کم ہو رہی ہے۔ اس کی وجہ 1,000 افراد میں سے 3 افراد ملک چھوڑ کر جا چکے ہیں۔ ملک میں 59% آبادی مسیحی ہے، 18% فوک مذہب، 1% بدھ، 1% ہندو، 1% مسلم اور 1% یہودی ہیں۔ کیوبا کا فلیگ 3 کلر سے بنا ہے، جس پر 3 بلو اور 2 وائٹ ورٹیکل پٹیاں، جن کے لیفٹ سائڈ پر میرون ٹرائی اینگل پر وائٹ سٹار بنا ہے۔ میڈیکل کا شعبہ تگڑا ہے، 1000 لوگوں کے لیے 9 ڈاکٹرز دستیاب ہیں۔ آپ اگر کیوبن کو مارنا چاہتے ہیں تو آپ کیوبا میں صرف گانے بجانے پر پابندی لگا دیں۔ یہ لوگ 2 دن میں زندہ نہیں رہ سکیں گے۔ اور آخری بات، کیوبا واقعی ایک دلچسپ تجربہ ہے اور اگر اللہ تعالیٰ موقع دے تو اس موقع کا فائدہ ضرور اٹھانا چاہیے۔ یہ تھی آج کی ویڈیو، ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔